ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन, मैं हूं होम्योपैथिक प्रोफेसर डॉक्टर हनीफ मलिक, DHMS RHMP, एक्स प्रिंसिपल फारान होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज। आज की वीडियो गुर्दे के अमराज के हवाले से है। आज मैं आपको बताऊंगा कि गुर्दे की बीमारियां क्यों होती हैं, उनकी अलामत क्या हैं, उसका इलाज क्या है और उसका परहेज़ क्या है और कौन सी ऐसी एहतियाती तदाबीर हैं जो हम अख्तियार करके गुर्दे की बीमारियों से बच सकते हैं। गुर्दे की बीमारियों में जहाँ और भी काफ़ी सारी बीमारियां हैं, उनमें एक तो है पथरी। गुर्दे की पथरी जो है बहुत तकलीफ़ दे, बड़ा पेचीदा सी बीमारी है। जिन लोगों को खुदा न खास्ता जी होती है तो वो इस तकलीफ़ से वही खुद ही आगाह होते हैं कि किस कदर तकलीफ़ दे इसका जो है होता है प्रॉब्लम। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अच्छा, ये होती इसलिए इस वजह से है पथरी कि हम जो खुराक खाते हैं, अगर हमारी खुराक में चावल, बड़ा गोश्त, अंडा, पराठा, दाल माश और इस तरह की ग़िज़ाएँ हैं, तो फिर इनके लगातार इस्तेमाल से पथरी बनना शुरू हो जाती है और इसको बनने में 5-10 साल लगते हैं, तब जाके ये उस स्टेज पर पहुंचती है कि हमें उसकी अलामत का भी पता चलता है और उसकी तकलीफ़ का पता चलता है। यानी गुर्दे में दर्द होना शुरू हो जाता है, दर्द के साथ साथ दिल ख़राब होता है यानी मतली होती है, और पेशाब में जो है जलन होती है, पेशाब में खून भी आ सकता है और पेशाब में जो है रुकावट भी हो सकती है। इस वजह से तकलीफ़ और ज़्यादा बढ़ जाती है। ये तो खुराक खाने के वजह से भी हो गया और ये जो मैंने अलामात आपको बताई हैं ये भी हो गई। इसके अलावा जो कुश्ता जात का इस्तेमाल है या जिनसी अद्वियात का इस्तेमाल जो लोग करते हैं, उनके गुर्दे भी काफ़ी हद तक मुतासर होते हैं और उसका भी बहुत ज़्यादा यानी जो बीमारी है बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। और आपने सुना होगा कि गुर्दे फेल हो जाते हैं तो फिर जो है उसका रिज़ल्ट बहुत यानी गलत निकलता है। इसलिए चाहिए ये कि हमें ऐसी खुराक का इस्तेमाल करें जिसमें हमारा मैदा भी डिस्टर्ब नहीं हो, हमारा जिगर भी डिस्टर्ब ना हो, क्योंकि हमारा गुर्दे जो हैं ये निज़ाम अखराज में आते हैं। ये कि हमारे जिस्म का बहुत अहम उज़्व है और निज़ाम अखराज जिससे में बॉडी है उसके अंदर जब हम पानी पीते हैं या कोई मशरूबात लेते हैं तो फिर उसका अखराज होना भी ज़रूरी है। अगर अखराज नहीं होता और वही जो है ज़हर जो है हमारी बॉडी में अगर रह जाता है तो बहुत सारी बीमारियां जन्म लेती हैं। बिल्कुल उसी तरह जैसे हमें को कब्ज़ हो जाती है तो कॉन्स्टिपेशन होती है, तो जैसे कॉन्स्टिपेशन को उम्मुल अमराज कहते हैं, तो फिर बहुत सारी बीमारियां जन्म लेती हैं। और इसी तरह गुर्दों का मसला है कि गुर्दों में अगर अखराज नहीं होता है सही तौर पर, अच्छा गुर्दों में अगर अखराज ज़्यादा होने लग जाए, जैसे उसमें प्रोटीन खारिज हो रही हो, अल्ब्यूमिन खारिज हो रही हो, तब भी ये ख़तरनाक है। या जैसे ज़ियाबतीस के मरीज़ होते हैं उनके भी गुर्दे बहुत मुतासर होते हैं। फिर ये अगर सही तौर पर अखराज नहीं होता तो बाद डायलिसिस तक यानी कि गुर्दों में जो सफाई है हर महीने या 15 दिन बाद हॉस्पिटल में जाके करवानी पड़ती है। तो ये एक दफ़ा डायलिसिस हो जाता है तो फिर जो है होता रहता है, मरीज़ बार बार जाता रहता है, तो ये भी और फिर गुर्दों का जो है सही होना हमारे पूरी बॉडी का जो है सेहतमंदी की अलामत है। अगर गुर्दे सही हैं तो हमारी पूरी की पूरी बॉडी जो है, पूरा जिस्म जो है, पूरा सिस्टम जो है वो सही है। अच्छा, ये वजूहात हो गई और अलामत भी मैंने आपको बता दी। अब इसका इलाज और एहतियात क्या है। मशरूबात जो है ख़ुसूसन शराब नोशी, सिगरेट और चाय का ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो गुर्दों के लिए नुकसानदेह है
اور اس کے استعمال میں احتیاط برتیں، اور صبح نہار پانی آپ نہیں پئیں۔ صبح کو آپ نے جو ہے ناشتہ جو ہے ایسی اشیاء کا کرنا ہے، جیسے آپ انڈا ہے، پراٹھا ہے، چاول ہے، یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں لیں۔ اچھا، دودھ میں کیونکہ کیلشیم ہوتا ہے، کیلشیم آکزیلیٹ سے پتھری بنتی ہے، تو دودھ اگر آپ نے پینا ہے تو اس میں مالائی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس کو بھون کر پئیں، ٹھیک ہے، اور تب اس میں یہ ہوگا کہ آپ کے اس پرابلم سے بچ سکیں گے۔ اس کے علاوہ بات آتی ہے علاج کی۔ علاج کے لیے ہمارے ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں جو ہے گردوں کا بہت زبردست علاج ہے، اور بے شمار مریض جن کو ہاسپٹل میں ایلوپیتھک ڈاکٹرز جو ہے جواب دے دیتے ہیں، تو ان کو خود ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کوئی اچھا ہے تو اس سے رابطہ کریں اور اپنا علاج کروائیں، تو آپ کا جو ہے مکمل طور پر آپ صحت یاب ہو جائیں گے۔ یعنی ہومیوپیتھک گردوں کے بیماریوں کے حوالے سے ایک مسلمہ حقیقت ہے، اور الحمدللہ اس میں ہمارے پاس جتنے بھی پیشنٹ گردوں کے مریض آتے ہیں تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ تو ہومیوپیتھک چونکہ ایک طریقہ علاج مانا ہوا ہے اور بڑا لطیف اجزاء پہ یہ مشتمل ہے اس کی ادویات، تو یہ گردوں کے مریض کے لیے بہت زبردست فائدہ مند ہے۔ آپ میرے ساتھ خدا نخواستہ اگر آپ کو گردوں کا یا آپ کے کسی عزیز کو گردوں کا کسی بھی قسم کا پرابلم ہے، پتھری کا پرابلم ہے، یا گردوں کا ڈائلسس ہو رہی ہیں، یا اور مطلب یورین کا پرابلم ہے، تو وہ علاج کروا سکتے ہیں۔ ola.com کے تھرو آپ میری جو ہے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں اور اپنا علاج کروا سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ گردوں کے لیے جو ٹیسٹ ریکوائر ہیں وہ بھی میں مطلب اس ویڈیو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یورین ٹیسٹ کروائیں لیبارٹری سے، اور الٹرا ساؤنڈ کروا لیں۔ الٹرا ساؤنڈ اور یورین ٹیسٹ جب آپ کرواتے ہیں تو اس میں پتہ چل جاتا ہے کہ پیشاب میں کیا کیلشیم آکزیلیٹ یا کچھ سیلز ایسے آ رہے ہیں جو پتھری کی نشاندہی کر رہے ہیں، یا پھر الٹرا ساؤنڈ کی جب آپ رپورٹ کرواتے ہیں تو اس میں سٹون جو ہے کہ دائیں گردے میں ہے، بائیں گردے میں ہے، کیا سائز ہے، تو سارا کچھ اس میں آ جاتا ہے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ جو گردے کے مریض ہیں ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کا علاج موجود ہے۔ علاج اس کا ہو سکتا ہے، صرف مریض کو جو ہے اس کا علاج اور پرہیز احتیاط جو ہے وہ لازمی کرنا پڑتا ہے، تو پھر جو ہے مریض اپنی زندگی تندرست خوش و خرم گزار سکتا ہے اور اپنی لائف انجوائے کر سکتا ہے۔ اس لیے میں آپ کو ایک اور بات جو ہے ضروری آپ کو بتاتا چلوں کہ سنی سنائی یا انٹرنیٹ سے یا ٹونے ٹوٹ کے آپ بالکل نہیں کریں۔ آپ معالج جو کوالیفائڈ ہے اس سے رابطہ کریں، اور سیلف میڈیکیشن بالکل نہیں کریں۔ سیلف میڈیکیشن یا سنی سنائی یہ میں نے یہ دوا کوئی کہتا ہے کہ میں یہ دوا استعمال کی تھی تو میں تو ٹھیک ہو گیا تھا تو آپ بھی یہ لے لیں، یا ایسے سنی سنائی ہیں جو کسی کے ٹون ٹوٹ کے، ان پہ بالکل نہیں جائیں۔ انسانی جان بہت قیمتی چیز ہے، تو بہتر ہے کہ آپ تھوڑے سے پیسے خرچ کریں، اپنے معالج کے پاس جائیں اور اس کا تجویز کردہ نسخہ استعمال کریں اور اپنی صحت مند زندگی گزاریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا کرے۔ آج تک اتنا ہی، ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔